बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, मेरे लिए काफ़ी मुश्किल हो रहा है आज के प्रोग्राम को कंडक्ट करना। बहरहाल इसको करूँगा क्योंकि जो कुछ हुआ है, जो कुछ अभी देखा है, इसको मेरे प्यारे भाई, मैं कम से कम जितना मैंने जर्नलिज्म किया है उसमें ये कहीं भी फिट इन नहीं होता। आपको अच्छी तरह याद होगा कि जब ये मौलाना फजलुर रहमान साहब का वाक़या हुआ और उसके बाद से हम तमाम टेलीविज़न जो है चैनल्स, हम लोगों ने जब गिनतियां शुरू कर दी तो मैंने आपसे सिर्फ एक इल्तिजा करने की कोशिश की थी। मैंने कहा था भाई ये गिनतियां करने का कोई फ़ायदा नहीं है, तहरीक अदम एतमाद आनी ही नहीं है, क्योंकि उसके बाद क्या होना है। लेकिन इन द प्रोसेस होगा ये कि फ्रस्ट्रेशन में, मायूसी में हमारे सियासतदान एक दूसरे से इतना उलझ जाएंगे कि पूरा सियासी प्रोसेस जो है उस पे लोग थू थू करेंगे। मैं कोई ये नहीं कह रहा, मैं नफरत करता हूँ इस बात से, मैं ये कहूँ कि यार डिडंट आई टेल यू, मैंने नहीं कहा था। ये एक अजीब उसमें एक गरूर होता है। लेकिन अफसोस होता है कि आप जिस बात का खदशा कर रहे हो, कल मैंने अपने प्रोग्राम का आगाज इसी बात से किया था। मैंने कहा गैलप ने कहा है कि 81% पाकिस्तानी, 100 में से 81 मायूस हैं और वो ये कहते हैं कि मुल्क सही समत में नहीं जा रहा। ठीक। और अब देखो, वो कहते हैं ना कि नमाज बख्शवाने गए थे तो रोजे गले पड़ गए। यहाँ पे तहरीक अदम एतमाद आनी थी, उसके लिए ज़रूरी था कि तमाम नॉन पीपल्स पार्टी वाले इकट्ठे हो जाते। झगड़ा नया शुरू हो गया। मुझे एक बात की समझ बिल्कुल नहीं आ रही कि देखें, MQM ने पीपल्स पार्टी को यहाँ पे काबीना से इस्तीफा दिया या उनको अल्टीमेटम दिया, और लड़ाई आपको पता शुरू हुई थी वो जुल्फकार मिर्जा साहब की तकरीर के ऊपर हुई थी। बात तो चलो उस साइड पे जाती, लेकिन मुस्लिम लीग नून और MQM के दरमियान, यानी ये पहले लफ्ज़ी जंग और उसके बाद फिर ये अटैक्स आना शुरू हो गए, जो कि ज़ातियात तक, और बड़े गंदे बदबूदार किस्म के। मैं तो ये समझता हूं कि MQM को अपनी पॉलिसी को नजरसानी करने की जरूरत है नुसरत साहब, कि इस तरह की बातें नहीं होती, अच्छी लगती। MQM एक मिडिल क्लास को नुमाइंदगी की दावेदार है और MQM अच्छी बनी जा रही थी। मैं ये समझता हूँ MQM की पहचान जो बनती है वो गरीब लोग, मुतवस्सित, हाँ वो भी है, उनसे तो हम जबान सीखते हैं। कभी अगर तलफ्फुज़ खराब हो जाए तो यार भैया जी इतना बताना कि भाई इसको कैसे कहते हैं। मैं तो देखे मेरी बात सुने, अगर तो MQM शेर को भूल जाओ तो फोन करते हो यार, वो दूसरा सारी बात ठीक है। अब आप देखें, MQM ने यानी एक अपने आप को मुतवस्सित तबके की क़यादत के तौर पर मनवाया, कराची, हैदराबाद, अच्छी बात है, मीरपुर और बाकी जगह। फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हाल सोचना, गिलगित बल्तिस्तान की असेंबली के अंदर, आज़ाद कश्मीर की असेंबली के अंदर उनकी नुमाइंदगी है, पंजाब के अंदर वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहे थे। लेकिन मुझे नहीं समझ आती कि भाई वसीम अख्तर जब ये कहेंगे कि पंजाब के घर घर के अंदर मुजरा होगा, मुजरा होता है, और ये होता है ना, लेकिन उस साथ में ये भी कहा कि लाहौर वाले भी नहीं। देखिए नुसरत साहब, इसका मैसेज क्या जाएगा? ये आग लगाने वाली बातें हैं नुसरत साहब। हाँ, 8 करोड़ 10 करोड़ लोग, आप ये कहें कि पंजाबियों तुम्हारे घर में मुजरा होता है। शख्स नहीं, ये खैर इस तरह नहीं कहा, लेकिन इंटरप्रिटेशन। अच्छा, मुझे ये नुसरत साहब, आपने, मैं क्लिप दिखा दूंगा आपको, मकसद है इंटरप्रिटेशन यही होगी ना। आजकल क्या हो रहा है इस मुल्क, आपका झगड़ा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से होगा, आपका झगड़ा जो है वो आपकी सियासी मुखालफत जो है वो शहबाज शरीफ और चौधरी निसार अली गनी, पंजाब के गरीब लोगों के साथ आपकी क्या लड़ाई और क्या झगड़ा है कि आप कहते हैं उनके घर में मुजरा होता है? असल में एक थ्योरी नई आई है। सैयद ज़फ़र अली शाह साहब हमारे साथ हैं, इन्होंने आज एक पिटीशन दायर की है, उनसे ज़रा बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी शाह साहब। जी अस्सलाम वालेकुम नुसरत साहब। जी शाह साहब, मेरे पास अभी एक थ्योरी आई है जिसमें उन्होंने कहा कि मामला शायद ये बयानात की वजह से नहीं बिगड़ा। आज जो आप लेकर गए पिटीशन कि गवर्नर्स जो मौजूदा हैं ये गैर आइनी हैं, नए गवर्नर लगाए जाएं, तो हर आदमी की निगाह तो इस पे गई कि जी सलमान तासीर के साथ एक चल रहा है आपका फड्डा वड्डा, लेकिन आपका मेन टारगेट जो है वो ये है कि सिंध के गवर्नर इशरतुल अबाद को हटाना। आप इसलिए आप वहाँ गए हैं। उससे MQM ने कहा कि नहीं, ये बात खाली ज़बानी बयानात पर नहीं है,
بلکہ معاملات زیادہ ڈیپر ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ ہم وفاقی کابینہ میں واپس نہ جائیں، بلکہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے گورنر صاحب کو وہاں سے ہٹا دیا جائے. اس سلسلے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں جی نصر صاحب، ایم کیو والے کیا کہتے ہیں اور کیا کہیں گے، ظاہر ہے وہ وہی کچھ کہیں گے جو نہیں، یہ ایم کیو ایم کے کسی بندے نے صاحب نہیں کہا، ایک اینالسٹ نے کہا ہے جو شاید ان کی ہمدردی ایم کیو ایم کے ساتھ ہو، لیکن وہ خود ایم کیو ایم کے سیاسی کارکن نہیں ہے. مجھے واضح کر دینے دیں یہ بات. ہاں جی، میں عرض کر دوں کہ یہ قطر ایسی بات نہیں ہے، کسی گورنر سے بھی کوئی ذاتی مخاصمت نہیں ہے، نہ ہماری جماعت کی، نہ ہمارے قائد کی، نہ ہی میری، اور نہ ہی کوئی ہم گورنر کے امیدوار ہیں. لیکن یہ بات ہے کہ ہم ایک پاکستان کی بہت بڑی جماعت ہونے کی حیثیت سے، اور میں بنیادی طور پر پولیٹیکل ورکر ہوں اور میں بلیو کرتا ہوں کانسٹیٹیوشن کی کمانڈ پر. میں طالب علم ہوں اس کا، قانون کا اور سیاست کا. سوال یہ ہے کہ یہ جو گورنر حضرات جو چاروں کے چاروں ایڈمیٹڈلی، اس سے آپ مجھ سے اتفاق کریں گے کہ، اور یہ ریکارڈ کی بات ہے، اختلاف کیا نہیں جا سکتا اس بات سے کہ یہ چاروں کے چاروں جو ہیں نامینی ہیں جناب مشرف صاحب کے. اور جناب مشرف صاحب نے اس وقت خود اپنے ایک صدارتی عہدے کے تحت اور 17ویں ترمیم اور اس ترمیم سے پہلے کا جو آئین تھا اس کے تحت انہوں نے، یعنی مختصراً شاہ صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے نقطہ نظر میں 18ویں ترمیم کے بعد یہ بالکل ضروری ہو گیا ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ نئے گورنرز لگائیں. آپ کا بس یہ ہے، اور اس کا ابھی جو یہ لفظوں کی جنگ ہو رہی تھی اس سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ نہ قطعاً دور تک کوئی تعلق نہیں. بالکل. اچھا، اب آخری بات یہ بتا دیجئے، یہ آج جو کچھ ہوا آپ نے سکرینوں پہ دیکھا، اتنا عرصہ سیاست میں گزارنے کے بعد آپ کیا بہتر محسوس کر رہے ہیں اس کے بارے میں؟ نہیں، مجھے خود بھی ذہنی طور پہ بڑی تکلیف ہے کہ جب سیاستدانوں کا، سیاسی جماعتوں کا، لیڈروں کا، کارکنوں کا جب پبلک میں تاثر ایسے جاتا ہے کہ ابھی بلکہ مشتاق صاحب بھی فرما رہے تھے، بڑے صحیح لفظ استعمال کیے انہوں نے کہ بدبودار قسم کی بحثیں اور ڈیبیٹس اور ایک دوسرے پہ ملبہ اور گند پھینکنا. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے سیاست کا اوورآل، سیاستدانوں کا اوورآل جو امیج ہے جو سیاسی کارکنوں کا، آپ پاکستان، تو شاہ صاحب پھر آپ اپنے، ظاہرہ آپ کی بھی قیادت ہے، اگر چودھری نثار علی خان صاحب اس طرح توپوں کا رخ جو ہے اپنے بیانات کا وہ اگر الطاف حسین کی طرف نہ کرتے تو شاید ادھر سے اتنا ریاکشن نہ آتا. وہ تو یہ کہتے ہیں کہ اشتعال آپ نے دلایا، اور یقیناً جواباً جو انہوں نے بات کی وہ تو انتہائی سمجھ لیں بیان کے بھی قابل نہیں ہے. میں یہی عرض کر رہا ہوں نا جناب کہ یہ جہاں تک تو ایشوز کا تعلق ہے، جہاں تک قومی مسائل کا تعلق ہے، جہاں تک پولیٹیکل معاملات کا تعلق ہے، جہاں تک آئینی معاملات کا تعلق ہے، ایک دوسرے پر جماعتوں اور جماعتی لیڈروں کا بیانات دینا کوئی، بلکہ وہ تو حصہ ہے ملک کی بہتری کے اور پاکستان کے عوام کو جو وہ ان معاملات سے آگاہ کرنا. لیکن جو یہ بالکل نیچے چلا جانا مطلب ہے اس حد تک کہ ذاتیات اور ذاتیات کے بھائی کس نے کھایا کیا ہے، پیا کیا ہے، پہنا کیا ہے، سر پہ کیا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انکالڈ فار چیزیں ہیں اور یہ سیاست کے ایٹماسفیئر کو اور انوائرمنٹ کو مزید خراب کرتی ہیں. بہت بہت شکریہ. اور ناظرین، یہ جو آج سانحہ ہوا ہے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں، اس کے اوپر بات چیت جاری رہے گی. حاضر ہوتے ہیں ایک وقفے کے بعد.